बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, बरे सगीर पाको हिंद में मुसलमानों ने सैकड़ों बरस हुकूमत की। तारीख से हमें मालूम होता है कि मुगलिया दौर के आखिरी अदवार में मुगल हुक्मरान वो ऐशो इशरत में पड़ गए, जिसका फायदा अंग्रेजों ने और लोकल हिंदुओं ने उठाया और साजिशें करके मुगलिया दौर की हुकूमत का खात्मा कर दिया गया। हमारे कॉलेज के एक प्रोफेसर, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, वो फौत हो चुके हैं, बहादुर शाह जफर की शायरी बयान करते हुए एक बार वो गमज़दा हो गए। उन्होंने कहा कि बहादुर शाह जफर की शायरी में दर्द है, कर्ब है। अच्छा होता कि अगर बहादुर शाह जफर अपने बेटों को जर्नैल बनाता, उनको सिपा सलार बनाता, मुस्लिम फौज को इकट्ठा करता, वो अंग्रेजों के खिलाफ जहाद करता। लेकिन आखिरी दौर के जो मुगल हुक्मरान थे, जिनमें शाह रंगीला उस जैसे कई दीगर शहजादे, वो ऐशो इशरत में पड़ गए। वैसे तो मुगलों की हुकूमत खत्म होने की कई वजूहात हैं, लेकिन दो बुनियादी वजह थी। एक तो मुगल हुक्मरानों की ऐशो इशरत और दूसरा मुगल हुक्मरानों के इर्द गिर्द मुफाद परस्त और चापलूस किस्म के माल से मोहब्बत रखने वाले लोग थे, जो डिस इंफॉर्मेशन फैलाते थे, जो असल हकायक हुक्मरानों तक नहीं पहुंचने देते थे। अंग्रेज साजिशों के जाल बुन रहे थे और आहिस्ता आहिस्ता बरे सगीर पर वो अपना तसल्लुत जमा रहे थे। लेकिन जो चापलूस किस्म के लोग थे, जो हुक्मरानों के इर्द गिर्द इकट्ठे थे, वो सब अच्छा है का राग अलाप रहे थे और कह रहे थे हनूज दिल्ली दूरस्त, कि अभी दिल्ली बहुत दूर है। आज भी हम इंडिया में देखें तो सैकड़ों इमारतें वो मुसलमान दौरे हुकूमत की याद ताज़ा करती हैं, जिनमें ताजमहल, बाबरी मस्जिद जो कि इंतहा पसंद हिंदुओं ने शहीद कर दिया है, इसके अलावा दीगर इमारतें, मकामात, जगह मुसलमान हुक्मरानों की याद ताज़ा कर रहे हैं। मेरे ये बात करने का मकसद ये है कि हमने तारीख से कोई सबक नहीं सीखा। आज 2021 में जब हम पाकिस्तान की हालत देखते हैं तो हमें वही मुगलिया दौर का आखिरी जमाना जो है उसकी याद ताज़ा हो जाती है। हमारे मौजूदा हुक्मरान जो हैं, उनमें मेजॉरिटी जो है वो करप्ट हैं। दोनों हाथों से वो पाकिस्तान के वसाइल को लूट रहे हैं। और पाकिस्तान में आप देखें कि गरीब आदमी की जिंदगी कैसी है, गुर्बत, महंगाई, बेरोजगारी। जाकर देखें सिंध में, जनूबी पंजाब में, बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में एक गरीब आदमी वो किस तरह जुल्म की चक्की में पिस रहा है। अदालतों में उनको इंसाफ नहीं मिलता, बेरोजगारी है। और हमारे हुक्मरान जो हैं ये अयाशियों में पड़े हुए हैं। ये पाकिस्तान के वसाइल को दोनों हाथों से लूट कर पैसा मनी लॉन्डर करके मुल्क से बाहर ले जा रहे हैं। और इन हुक्मरानों को सपोर्ट कर रहा है पाकिस्तान का करप्ट मीडिया, पाकिस्तान के वही खुशामदी साफी जो कि असल हकायक कौम को नहीं बताते। किसी के पास चिड़िया है, किसी के पास चुड़ैल है, किसी के पास परी है, किसी के पास तोता है। व्हाट अ नॉनसेंस! ये पाकिस्तान में क्या हो रहा है? दुनिया की सहाफत ऐसी है। आज देखें, पूरी दुनिया का मीडिया आप स्टडी करें, लोग तो एक झूठी खबर देने पर सहाफी की सहाफत खत्म कर देते हैं। हमारे मुल्क में ये सहाफी जो है ये करप्ट पॉलिटिशियंस को सपोर्ट कर रहे हैं, करप्शन को प्रमोट कर रहे हैं, यानी किसी को सजा ही नहीं होने देते। जिस किसी का मुकदमा अदालत में आता है वो कहता है मेरे पास जज की फिल्म है, कोई कहता है मेरे पास फलां की ऑडियो है, वीडियो है। ओ भाई, ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में? आपने पाकिस्तान को एक बनाना रिपब्लिक बना दिया है। यानी जिस किसी की भी करप्शन की बात होती है, शर्म से डूब मरना चाहिए। एक मुस्लिम हुकूमत में, एक मुस्लिम मुल्क में, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जो कि कलमे के नाम पर मुल्क बना, और हमारा मकसद ये था कि हम इस्लाम के असूलों पर इस मुल्क की बुनियाद रखें। उस मुल्क में एक आदमी करप्ट है, वो करप्शन करता है, डजंट मैटर विच पार्टी ही बिलोंग, लेकिन उसको हमारा करप्ट मीडिया उसको सपोर्ट कर रहा है कि ये ठीक है। तो मेरे दोस्तों, ये सोचने का मकाम है, तारीख से हमने क्या सीखा? हिस्ट्री पढ़ें और मुगलों की आखिरी दौर की जो हुकूमत है, जो आखिरी उनका अदवार है, उसको स्टडी करें कि किस तरह अंग्रेज, हिंदू वो साजिशों का जाल बुन रहे थे। ईस्ट इंडिया कंपनी आहिस्ता आहिस्ता बरे सगीर पर अपना तसल्लुत जमा रही थी, बरे सगीर पाको हिंद पर, और मुगल अयाशियों में पड़े हुए थे। वो रक्सो सुरूर की महफिलें मुनक्किद कर रहे थे, और जो मुफाद परस्त टोला था वो दोनों हाथों से मालो दौलत लूट रहा था, और कुछ अंग्रेज मालो दौलत लूट कर वो बरतानिया ले जा रहे थे। आज पाकिस्तान में यही कुछ तो हो रहा है। एक आम आदमी की जिंदगी देखें, एक आम आदमी दो वक्त की रोटी उसको मिलनी जो है वो मुश्किल हो चुकी है। महंगाई इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है और करप्शन इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है, जिस किसी करप्ट अनासर पर भी हाथ डाला जाता है वो आगे से धमकियां देना शुरू कर देता है। वो ये नहीं कहता कि ठीक है मुझे आप अदालत में लाएं,
میں آپ کو اپنی بے گناہی ثابت کرتا ہوں. وہ کہتا ہے نہیں جی میرے پاس جج کی ویڈیو ہے, میرے پاس فلاں کی آڈیو ہے, اور میڈیا اس کو سپورٹ کر رہا ہے. میڈیا یہ کیا تماشا لگا رکھا ہے؟ کسی کے پاس جی چڑیل ہے, کسی کے پاس چڑیا ہے, کسی کے پاس پری ہے, کسی کے پاس کتا ہے, بلی ہے, طوطا ہے, پتہ نہیں کیا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں؟ دوستو ہمیں تاریخ سے سبق سیکھنا چاہیے. یا تو پھر یہ چند کرپٹ مافیاز جو ہیں یہ پاکستان میں بچیں گے, یا پھر 22 کروڑ عوام بچے گی. یا تو 22 کروڑ عوام کے جو غریب ہیں ان کو مار دو. پھر آج دیکھیں جا کر سندھ میں, خیبر پختونخوا میں, جنوبی پنجاب میں دیکھیں جو غریب لوگ ہیں ان کی حالت کیسی ہے, اور حکمرانوں کی عیاشیاں دیکھیں, ان کا پروٹوکول دیکھیں. پوری پاکستانی قوم کو سوچنا چاہیے. اور یہ جو صحافی ہے نا, یہ کرپشن کو جو سپورٹ کر رہے ہیں, پروموٹ کر رہے ہیں, ان کو بین کرنا چاہیے. مین سٹریم میڈیا پر بیٹھ کر یہ کیا ہے؟ جس طرح ہم دیکھتے تھے کہ وہ طوطے نہیں رکھے ہوتے تھے فال نکالنے والوں نے, کہ وہ طوطے چھوڑتے تھے اور وہ فال نکالتے تھے, اس طرح یہ بیٹھ کر اس طرح کی یہ گھٹیا باتیں کر رہے ہیں. کسی کے پاس چڑیل ہے, پری ہے, چڑیا ہے. تو یہ کیا بکواس ہو رہا ہے؟ ہمیں تاریخ سے سبق سیکھنا چاہیے, کیونکہ جو قوم وہ اللہ کی حدود سے تجاوز کرتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. جس معاشرے سے عدل و انصاف ختم ہو جائے, آج جو مغربی معاشرے ہیں وہاں پر اتنی زیادہ اللہ کی حدود کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں, یعنی وہ زانی ہیں, شرابی ہیں, حرام کاری کرتے ہیں, لیکن وہ اپنے لوگوں کو انصاف دیتے ہیں. عدل و انصاف کے بغیر کوئی بھی معاشرہ وہ زیادہ دیر برقرار نہیں رہ سکتا. عدل و انصاف ضروری ہے. کیا ہمارے ملک میں غریب آدمی کو فری فیئر انصاف ملتا ہے؟ اور دکھ کی بات یہ ہے کہ یہی مفاد پرست ٹولے یعنی صحافی یہ ڈس انفارمیشن پھیلا رہے ہیں. مغلوں کی حکومت ختم ہونے کی بڑی جو دو بنیادی وجہ تھی نا, وہ ایک تو یہ تھی کہ مغل حکمران وہ عیش و عشرت میں پڑ گئے, اور دوسرا ان کے جو کرتا درتا لوگ تھے وہ ڈس انفارمیشن پھیلا رہے تھے, وہ اصل حقائق حکمرانوں تک, لوگوں تک نہیں لا رہے تھے. اور آج بھی یہی کچھ ہو رہا ہے. ہمارے حکمران جو ہیں میجارٹی ان کی وہ کرپٹ ہیں. یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو چکی ہے, لیکن قوم, ادارے, ان میں جو مفاد پرست لوگ ہیں وہ اب بھی یہی چاہتے ہیں کہ اس طرح ملک چلتا رہے. اور یہی چاپلوسی کا کردار آج کل میڈیا کر رہا ہے. یعنی صحافی جو ہیں وہ بجائے اس کے کہ وہ ان کرپٹ مافیاز کو ننگا کریں, ان کے خلاف وہ اعلانے جہاد بلند کریں کہ ہم نے کرپشن کو ہم نے ایکسپٹ نہیں کرنا, انف از انف, یہ سٹاپ ہونا چاہیے پاکستان میں. لیکن وہ بیٹھ کر جی ہماری چڑیا نے یہ بتا دیا, پری نے یہ بتا دیا, چڑیل سے ہم نے یہ معلوم کر لیا. تو یہ کیا بکواس چل رہا ہے؟ واٹ آر نان سینس. یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے اور ہمیں تاریخ سے سبق سیکھنا چاہیے. اگر ہم نے ترقی کرنی ہے, ہم نے اپنے ملک سے غربت, جہالت, بے روزگاری کا خاتمہ کرنا ہے, تو ہمیں ایز اے نیشن آگے بڑھنا پڑے گا اور ہمیں کرپشن پر فل سٹاپ لگانا پڑے گا. تبھی ہمارا ملک جو ہے آگے جائے گا. اور آخر میں یہ کہوں گا کہ جو قوم جن نظریات سے زوال پذیر ہو جائے, انہی نظریات سے وہ قوم ترقی پذیر نہیں ہو سکتی. ہم دیکھیں کہ پاکستان کا یہ حال کن لوگوں نے کیا ہے, کس طرح پاکستان کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا گیا اور پاکستان کے لوگوں کو تعلیم سے دور کیا گیا جان بوجھ کر, تاکہ ان کے ووٹ حاصل کیے جا سکیں. آج پاکستان میں غریب وہ ہے کہ وہ ڈنڈے کھانے کے لیے, جوتے کھانے کے لیے, گالیاں کھانے کے لیے رہ گئے ہیں. کہیں جلسہ ہوگا, غریب آدمی جائیں گے, 2-4 مر جائیں گے, تو کوئی فرق نہیں پڑتا ان حکمرانوں کو. تو پوری قوم کو سوچنا چاہیے یہ. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.